अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद सद्दाम और आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल MS हुसैन व्लॉग को। दोस्तों अभी हम बारगाह मोती गुंबद में मौजूद है। पीछे जो है दरगाह शरीफ मौजूद है और ये दरगाह पूरे बीजापुर में फेमस दरगाहों में से एक दरगाह है जो बहुत ही मशहूर और मारूफ दरगाह है और इसका जो नाम है बारगाह मोती गुंबद नाम से पूरे बीजापुर में फ़ेमस है। और यहाँ आना बहुत ही ईजीली है, इब्राहिम रोज़ा से ज़्यादा दूर भी नहीं है, महज हाफ़ किलोमीटर की दूरी पे है और बहुत ही मशहूर और मारूफ अल्लाह के वली है ये। और ये दरगाह पूरे बीजापुर में मारूफ दरगाह है और मैं इससे पहले भी इस दरगाह में आ चुका हूँ क्योंकि मैंने एक मरतबा यहाँ आकर जुमे की नमाज़ पढ़ाया था इमाम की हैसियत से। तो नेक्स्ट मैं इधर से जा रहा था तो सोचा कि बारगाह मोती गुंबद में हाज़िरी देकर और खिराज तहसीन पेश करूं। तो दोस्तों मेरे साथ बने रहे, हम अंदर चलते हैं दरगाह शरीफ में और आपको ज़ियारत कराते हैं बारगाह मोती गुंबद की। और वीडियो को सब्सक्राइब करना, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए। चलिए हमारे साथ अंदर। प्यारे नाजरीन, आइए साहिब मज़ार के बारे में जानते हैं। साहिब मज़ार का पूरा नाम है हज़रत मौलाना हबीबुल्लाह साहिब सिबगतुल्लाही हुसैनी क़ुद्सुहु सिर्रुहु, ये उनका पूरा नाम है। और साहिब मज़ार अपने वक्त के बहुत बड़े वली, बहुत बड़े सूफ़ी, बहुत बड़े बुज़ुर्ग, बहुत बड़े मुत्तक़ी और आप जो है इल्म ज़ाहिरी और इल्म बातिनी आपको अल्लाह ने अता फ़रमाया था। आप मुत्तक़ी, परहेज़गार और सूफियाना ज़िंदगी गुजारें और आपने हमेशा शरीयत पर अमल किया। अल्लाह ने आपको इल्म ज़ाहिरी भी अता फ़रमाया और इल्म बातिनी भी अता फ़रमाया और शरीयत और तरीक़त पर रासिक रहे, पूरी ज़िंदगी शरीयत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारी, तरीक़त के मुताबिक ज़िंदगी गुजारी। अल्लाह ने आपको बेशुमार इल्म अता फ़रमाया और जब आपकी उम्र 5 साल की हुई थी उस वक्त हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम ने आपको बशारत दिया था कि बेटा तू एक अच्छे तालिब इल्म है लेकिन तुम ज़्यादा इल्म हासिल नहीं कर पाओगे। कहने का मतलब ये था कि तुम्हें इल्म अताई होगा, यानी तुम्हें अल्लाह की तरफ से ख़ुद अता किया जाएगा, बुज़ुर्गान दीन की तरफ से ख़ुद तुझे इल्म अता किया जाएगा। तो हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम के तरफ से 5 साल की उम्र में हज़रत मौलाना हबीबुल्लाह साहिब को जो है बशारत मिली थी। फिर आपने जब आपकी उम्र कुछ साल गुज़रे तो आपने ख्वाब में देखा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। प्यारे नबी से आप फैज़ हासिल किए और बहुत सारे फैज़ अल्लाह के नबी ने आपको अता फ़रमाया। फिर ख्वाब में हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम और इलियास अलैहिस्सलाम से भी मुलाकात हुई और हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम और हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम ने आपको जो है बहुत सारे फैज़ अता फ़रमाए। प्यारे नाज़रीन, आप वक्त के बहुत बड़े वली, बहुत बड़े सूफ़ी, बहुत बड़े मुत्तक़ी, परहेज़गार औलिया में से थे। पूरे शहर में आपको लोग जानते थे और पहचानते थे। प्यारे नाज़रीन, आपका जो मुरीद होने का वाक़या है ये भी बहुत अनमोल है। आप जब बड़े हुए और आपने सोचा कि क्यों ना किसी अच्छे पीर से मैं मुरीद हो जाऊं, किसी ऐसे अल्लाह वाले जो रब के बारगाह में मकबूल हो उनके दामन से वाबिस्ता हो जाऊं। इस इरादे से दिल में ख़्याल आया कि मैं जिनसे मुरीद होऊंगा अपने वक्त के वो बहुत बड़े वली हो और उनके मिसल कोई दूसरा ना हो। अगर उसके लिए मुझे इराक़ या अरब या कहीं भी जाना पड़े उनको तलाश करने के लिए तो मैं तलाश करने के लिए निकलूँगा। इतने में एक अल्लाह के वली से मुलाकात हुई शहर बीजापुर में। उन्होंने आपको पकड़ के जंगल की तरफ ले गए और वहाँ आपके पीर व मुर्शिद को दिखाया गया कि ये है वो जिनसे आप मुरीद होंगे, यही वो है जो आपके पीर व मुर्शिद होंगे। कुछ दिनों के बाद हज़रत शाह सिबगतुल्लाह हुसैनी अल मदनी क़ुद्सुहु सिर्रुहु बीजापुर तशरीफ़ लाए। पूरे बीजापुर के औलिया इकराम ने बहुत ही ताज़ीम, बहुत ही अदब व एहतराम के साथ पेश आए। आपके बहुत सारे औलिया इकराम आपकी खिदमत किए और हज़रत शाह सिबगतुल्लाह हुसैनी ने पूछा मौलाना हबीबुर्रहमान कहाँ पर हैं? तो लोगों ने कहा फ़ला जगह मौलाना हबीबुल्लाह रहते हैं।
تو کہا میرا ان کو پیغام پہنچاؤ اور میرا ان کو سلام کہنا اور کہنا کہ میں ان سے ملاقات کرنا چاہتا ہوں، ان سے ملنے کی مشتاق ہوں۔ جب حضرت مولانا حبیب اللہ کو خبر پہنچی، آپ کو سلام پیش کیا گیا اور آپ نے ملاقات کے لیے حضرت اپنے پیر و مرشد حضرت شاہ صبغت اللہ حسینی کے پاس آئے، اور دیکھتے ہی آپ پہچان گئے یہی وہ بزرگ ہے جن کو مجھے دکھایا گیا ہے، اور آپ نے ان سے گلے ملے، بے پناہ محبت کیے۔ آپ کے پیر و مرشد نے کہا کہ بیٹا تجھے کس سلسلے سے میں مرید کروں؟ آپ کے پیر و مرشد حضرت شاہ صبغت اللہ حسینی نے کہا کہ بیٹا میں کس سلسلے سے تجھے مرید کروں؟ تو آپ نے فرمایا مجھے سلسلے سے کیا مطلب، مجھے آپ اپنا بنا لیے، میرے لیے یہی کافی ہے۔ تو آپ کے پیر و مرشد حضرت شاہ صبغت اللہ حسینی المدنی قدس سرہ نے آپ کو جو ہے سلسلہ قادریہ سے جو ہے مرید کیا، اور مرید کرنے کے بعد آپ کے پیر و مرشد حضرت شاہ صبغت اللہ حسینی نے فرمایا کہ بیٹا آج سے فقیر اپنا نام بھی تجھے دیا اور اپنا لقب بھی تجھے دیا، اور بیٹا مجھے اللہ نے جو علم عطا فرمایا ہے اللہ تجھے بھی عنقریب عطا فرمائے گا۔ یہ آپ کے لیے دعا کے تھے۔ تو پیارے ناظرین، یہ اپنے وقت کے بہت بڑے ولی، بہت بڑے صوفی، بہت بڑے بزرگ، بہت بڑے عالم تھے۔ تو یقیناً یہ اللہ کے بندے ہیں، تو ان سے محبت ہمارے لیے لازم ہے، اور اللہ ان بہت ہی خوبصورت درگاہوں میں سے ایک درگاہ ہے شہر بیجاپور میں، بہت ہی یونیک اور بہت ہی فیمس درگاہوں میں سے ایک درگاہ حضرت بارگاہ موتی گنبد ہے، اور میں ایک مرتبہ اس سے پہلے بھی آ چکا ہوں، اور آپ جو ہے اپنے وقت کے بہت بڑے ولی، بہت بڑے صوفی اور بہت بڑے بزرگ تھے، اور پورے شہر بیجاپور میں آپ کا درگاہ مشہور و معروف درگاہ موتی گنبد کے نام سے فیمس درگاہ ہے۔ تو یہاں پر زیارت کے لیے آ سکتے ہیں بہت ہی ایزیلی۔ اگر آپ بیجاپور آتے ہیں تو شہر بیجاپور مین جگہ سے جو ہے یہاں آپ کو آنے میں صرف 2 کلومیٹر، اور اگر آپ ابراہیم روضہ سے یہاں آنا چاہیں گے تو محض جو ہے 1/2 کلومیٹر یا 1 کلومیٹر کی دوری پہ یہ موتی گنبد ہے۔ تو آپ آرام سے بارگاہ موتی گنبد کی زیارت کر سکتے ہیں، اور ان اللہ والوں کی زیارت کیجئے۔ یہ اللہ والے وہ ہیں جن کے تعریف قرآن پاک میں ہے، ان انعمت علیہم، یعنی یہ وہ لوگ ہیں جن پر اللہ کی انعامات ہوتے ہیں۔ اور پھر قرآن پاک میں آیا ہے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، یعنی یہ وہ لوگ ہیں نہ انہیں خوف ہے نہ ڈر ہے، اور جو لوگ ان سے محبت کرتے وہ بھی بے خوف ہو جاتے ہیں، اور اللہ سے جو لوگ محبت کرتے ہیں وہ دنیا میں بھی جو ہے بے خوف ہو جاتے ہیں اور آخرت میں بھی خوف ہو جاتے ہیں۔ اور یہی وہ اللہ والے ہیں جن کی وجہ سے شہر بیجاپور میں اسلام کا شمع روشن ہوا اور اسلام کا چراغ روشن ہوا۔ آج اگر ہم دیکھ رہے ہیں بیجاپور میں اسلام کی جو یہ ساری چیزیں دیکھ رہے ہیں، نشانیات اور یہ مسلمانوں کی حکومت، یہ انہی اللہ والوں کی برکت ہے جس کی وجہ سے اسلام کا شمع بیجاپور میں روشن ہوا۔ ایک دور یہاں تھا ایسا جہاں پر جو ہے غیروں کی حکومت تھی، غیروں کی آبادی تھی۔ آج الحمدللہ مسلمانوں کی آبادی اچھی خاصی ہے، اور مسلمانوں کی بے شمار نشانیاں بھی موجود ہے۔ تو یہ اللہ والوں نے اسلام کے چراغ کو روشن کیے۔ تو ان لوگوں سے پیارے ناظرین، اب ہم یہاں سے آپ سے الوداع چاہتے ہیں، اور ہم نے آپ کو بھی زیارت کرائے موتی گنبد کے، اور بارگاہ موتی گنبد میں بھی آپ کو لے کر آیا ہوں۔ کافی یونیک درگاہ ہے، اور الحمدللہ اللہ والوں کی شان یہ ہے جہاں بس جاتے ہیں وہیں آباد کر دیتے ہیں، اور ہزاروں لوگ ان کی درگاہوں میں آتے ہیں، ان کے بارگاہوں میں آتے ہیں اور ان سے محبت کرتے ہیں۔ اور ایک چیز یاد رکھیں، جو پوائنٹ والی بات یہ ہے کہ محبت کرو تو اللہ کے لیے اور نفرت کرو تو اللہ کے لیے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ کے لیے ہی محبت کرتے تھے، تو اللہ نے ان کی محبت لوگوں کے دلوں میں ڈال دیا، لوگ ان سے محبت کرتے ہیں۔ تو دوستو، یہ تھا بارگاہ موتی گنبد۔ اب ہم یہاں سے رخصتی لیتے ہیں اور ملتے ہیں ایک اور ویڈیو کے ساتھ، ایک اور درگاہ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیں اپنے بھائی کو محمد صدام کو، اور خدا حافظ، الوداع۔